अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, रक्षी आपा आज फिर आपके लिए एक बड़ी मजे की कहानी लेकर आई है। प्यारे बच्चों, मेरी आज की कहानी है एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची की जो पैदाइशी ज़हीन और जीनियस है। उसकी हरकत व सकनात, सोच विचार का अंदाज और ख्यालात की पुख्तगी देखकर महसूस ही नहीं होता कि वो अभी सिर्फ 9 साल की है। हर मामले को तह में जाकर जांचना गोया उसकी आदत है। तो बच्चों, ये नाजुक सी बच्ची रानिया जो बहुत ज्यादा ज़हीन और समझदार तो है, मगर साथ ही साथ बहुत नाजुक से दिल की मालिक भी है। छोटी छोटी बातों पर नाराज हो जाना, रोने लगना, खामोश होकर किसी कोने में जा बैठना, ये आदत भी उसकी जात का हिस्सा है। बच्चों, ये तो आपको मालूम है कि हर इंसान जिसे दुनिया में खालिक कायनात ने भेजा है, कुछ खूबियों और कुछ खामियों का मजमुआ होता है। भला के ज़हीन इंसानों में भी कुछ ऐसी बातें जरूर मौजूद होती हैं जो उनकी खामी के जुमरे में आती हैं, वरना तो बच्चों, इंसान अगर बुराई या खामी से पाक हो जाए तो वो इंसान नहीं रहता। फिर तो वो वलियों, सूफियों या फिर खुदाई के करीब करीब पहुंच जाता है। सो बच्चों, ये जो बच्ची थी रानिया, उसके वालिदैन बहुत बड़े ओहदों पर फाइज नहाइश पढ़े लिखे अफसरान थे। बच्चों, रानिया के वालिदैन ने रानिया को पैदा होते ही एक कीमती तोहफे की तरह अपने घर की तमाम रौनक का बाइस समझा, और सच भी यही था, क्योंकि ये नन्ही मुन्नी गुड़िया बड़ी बड़ी आंखों और अपने खूबसूरत लंबे बालों के साथ घर में किसी चिड़िया की तरह फुदकती फिरती और उसका घर चहकने लगता। रानिया का कमरा बच्चों खिलौनों से भरा हुआ था। वो नित नए खिलौनों की फरमाइशें अपने मामा बाबा से करती तो वो फरमाइशें फौरन पूरी की जाती। आपको मालूम है ना क्यों पूरी की जाती? इसलिए कि रानिया अपने मामा बाबा को हर साल जमात में फर्स्ट आकर दिखाती। वो क्लास में सबसे आगे थी, न सिर्फ पढ़ाई में बल्कि हर मुकाबले में वो जीत कर ही आती। उसको सब ऑल राउंडर कहते। इस बच्ची में तकरीर के मुकाबलों में अव्वल इनाम लेने का हुनर भी मौजूद था। रानिया अपने स्कूल के टेबलों में डांस करती तो वो भी बेहतरीन होता, और जब वो अंग्रेजी या उर्दू में किसी भी दिए गए मौजू पर गुफ्तगू या मजमून लिखती तो वो भी किसी राइटर से कम ना होता। सो बच्चों, ये बच्ची खुदा का खास अतिया थी। लेकिन ये जो एक रोने वाली बात थी, ये जो एक नाराज हो जाने की छोटी सी खामी थी, उससे भी रानिया के मामा बाबा फिक्रमंद थे। रानिया के मामा बाबा ने उसे अच्छी बातों का सबक देने में कभी कमी न की। उठते बैठते उसे जिंदगी गुजारने के बेहतरीन तरीके बताते रहते। यही कि रानिया जूस पिया करो, रानिया जंक फूड से आपका पेट और चेहरे की रंगत खराब होती है, अच्छी ग़िज़ा खाओ, खेलो कूदो वगैरह। रानिया छोटी बहन से प्यार और हमदर्दी से पेश आओ। ये बात भी उसके मामा बाबा उसे अक्सर समझाते, क्योंकि वो बड़ी बहन थी। ये तो बच्चों में आपको बताना भूल ही गई कि रानिया की एक 4 साल की नन्ही सी गुड़िया जैसी बहन भी थी। रानिया कभी कभी उससे हसद भी करती। उसके दिल में ये सोच उभरती कि ये राफिया ही क्यों मामा की गोद में घुसी रहती है। रात को सोते हुए राफिया मामा के बाजू पर रोज ही सर रखकर सो जाती है। मामा मुझे क्यों गोद में नहीं बिठाती, वो क्यों मुझे अपने साथ लेटने नहीं देती। लेकिन बच्चों, इतनी समझदार होने के बावजूद रानिया थी तो नाजुक से दिल वाली रानिया। वो अपनी ख्वाहिशात को किसी भी हाल में पूरा होते देखना चाहती थी, क्योंकि घर, स्कूल, फैमिली उसे सबसे बेहतरीन समझा और माना जाता था, और वो वाकई में हर मुकाबले में जीतने का एजाज हासिल करती रहती थी। सो बच्चों, मैं आपको रानिया का एक बहुत मजे का वाकया सुनाती हूँ, जिसमें रानिया का दिल टूट गया। हुआ कुछ यूं कि एक दिन रानिया रोती रही, सारा दिन रोती रही, और उसकी नन्ही सी सोच ये मानने से इनकार करती रही कि वो अपनी क्लास की प्रीफेक्ट यानी मॉनिटर नहीं बन सकी। उसकी क्लास में वोटिंग हुई और पूरी क्लास से 6 लड़कियों को इस काबिल समझा गया कि वो क्लास की प्रीफेक्ट बने। मुकाबला 6 बच्चियों के माबैन था। सो प्यारे बच्चों, इन 6 लड़कियों में एक रानिया भी थी। इन 6 लड़कियों ने धुआंधार तकारीर करके अपनी क्लास को बताया कि वो क्यों प्रीफेक्ट बनना चाहती हैं और उनके प्रीफेक्ट बनने से इस क्लास को क्या फायदा होगा। उन्होंने अपने मुदल्लल अंदाज से क्लास को मुतासिर करने की कोशिश की। सो रानिया ने भी बहुत अच्छी तकरीर की।
لیکن بچوں ایک اور بات میں پہلے آپ کو بتا دوں کہ رانیہ نے کلاس میں 6-7 دوستوں کا ایک گروپ بنا رکھا تھا. رانیہ کا خیال تھا کہ یہ تمام لڑکیاں اس کی بہت پکی اور گہری دوست ہیں اور یہ تمام دوست اور سہیلیاں اس کا بہت خیال رکھنے والی ہیں. یہ تمام دوستوں کا گروپ بریک میں، چھٹی ٹائم، مارننگ ٹائم اور اسمبلی سے پہلے ہمیشہ اکٹھی رہتی. سو بچوں میں آپ کو بتا رہی تھی کہ رانیہ نے بہت عمدہ تقریر کی کہ وہ کس طرح پریفیکٹ بننے کے بعد اپنی کلاس کو مانیٹر کرے گی، کلاس میں اتحاد پیدا کرے گی اور سب اچھا کرے گی. سو بچوں ہوا کچھ یوں کہ جب کلاس کی ووٹنگ ہوئی تو رانیہ کی بجائے کوئی دوسری اسٹوڈنٹ پریفیکٹ بن گئی. بس بچوں پھر کیا تھا، رانیہ جسے ہارنے کی عادت ہی نہیں تھی اور جو ہر مقام پر جیتتی آئی تھی، جسے ماما بابا نے ہمیشہ صرف یہی بتایا تھا کہ رانیہ یو آر نمبر 1. سو بچوں رانیہ اس دھچکے کو برداشت نہ کر سکی اور خوب روئی، تمام دن روتی رہی کہ میں یعنی رانیہ ہار گئی، ایسا کیوں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن بچوں آپ یہ دیکھو کہ ہار اور جیت وقت اور زندگی کے ساتھ ساتھ ہیں. کبھی آپ جیتتے ہیں اور کبھی آپ ہار جاتے ہیں. لیکن رانیہ کو بچوں سب سے زیادہ افسوس اس بات پر ہوا کہ اس کی سب سے گہری دوستوں نے اسے ووٹ نہیں دیا. اس سے رانیہ کا دل اور بھی ٹوٹ گیا. لیکن بچوں اس موقع پر چونکہ رانیہ کے ماما بابا بہت پڑھے لکھے، بہت علم و دانش سے بہرہ تھے، انہوں نے رانیہ کی بہت کاؤنسلنگ کی، اسے بہت سمجھایا اور اسے 2 باتیں سمجھانے کی خاص طور پر کوشش کی اور بتایا کہ یہ دونوں باتیں بہت اہم ہیں آپ کی آئندہ زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے. آپ کے مستقبل کے لیے ان نکات سے باخبر رہنا رانیہ اور اس جیسے تمام بچوں کے لیے لازم ہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنی طرف سے بھرپور کوشش کرتے ہیں. یہ کوشش کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے، لیکن باقی تمام لوگ بھی تو اپنی اپنی کوشش میں مصروف ہوتے ہیں. کبھی ان کی کوشش آپ کی کوشش سے زیادہ بھرپور ہوتی ہے تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. ہمیں دوسروں کی کامیابی پر خوش ہونا چاہیے، انہیں مبارک دینی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ اس عزم کا اعادہ بھی کرنا چاہیے کہ آئندہ ہم اس سے زیادہ محنت کریں گے تاکہ کامیابی ہمارے حصے میں آئے. سو دوسری بات، اہم بات بچوں، رانیہ کے ماں بابا نے بتائی کہ آپ کو گروپنگ سے بچنا ہے. آپ کو ساری کلاس سے دوستی کرنی ہے، سارے اسکول سے دوستی کرنی ہے، تاکہ جب آپ پریفیکٹ کا الیکشن لڑیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ ووٹ ملیں. ایک اور بات بچوں جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں، یہ بھی بہت کام کی بات ہے. پیارے بچوں، آپ دوست دیکھ بھال کر بناؤ. بہترین اور اچھا دوست وہی ہوتا ہے جو مشکل موقع پر آپ کو چھوڑ کر نہ جائے بلکہ آپ کی مدد کرے اور آپ سے دوستی نبھائے. سو کیسی لگی آج کی کہانی؟ روز کی طرح کل تک رکشی آپا آپ سے اجازت چاہتی ہیں. کل پھر ایک اور پیاری سی مزے کی کہانی کے ساتھ میں پھر آپ کے پاس آؤں گی.